प्यारे दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम आपको एक ऐसा इबरतनाक वाकया बताने वाले हैं जिसे सुनकर आपके रोंगटे खड़े हो जाएंगे। दोस्तों, अक्सर हमारी जिंदगी में कई ऐसे वाकयात पेश आते रहते हैं जिनका असर सारी जिंदगी दिमाग पर रहता है। हर रोज तकरीबन कोई न कोई ऐसा वाकया पेश आ ही जाता है जिससे इंसान इबरत हासिल कर सके, लेकिन आज का इंसान है कि समझने को तैयार नहीं है। आज की इस वीडियो में हम आपको ऐसे ही एक वाक़ये के बारे में बताने वाले हैं जिसे सुनकर आप हैरान रह जाएंगे कि क्या कोई इंसान ऐसा भी कर सकता है। जी हाँ दोस्तों, आज हम आपको बताएंगे कि एक आदमी ने मैयत को दफनाने से क्यों रोक दिया। जनाजे को रोक लिया और कहने लगा कि इस मरने वाले के ऊपर मेरे 15 लाख रुपए बाकी हैं, वो 15 लाख रुपए मुझे दे दो और जनाजे को ले जाओ। फिर उसके बाद क्या हुआ आगे हम आपको इसी वीडियो में बताएंगे, लेकिन इससे पहले आपसे गुजारिश है कि हमारे चैनल आदिल नेटवर्क को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को शुरू करते हैं। प्यारे दोस्तों, जब इंसान की मौत होती है तो अक्सर घर वालों को आपने कब्रिस्तान में या मैयत पर यह ऐलान करते हुए सुना होगा कि अगर आप में से किसी को इस मैयत से यानी जिसकी मौत हो गई है अगर कोई लेन देन करना हो तो हमें जरूर बताएं। हम यहाँ भाई बेटे चाचा या ताया मौजूद हैं, इसके लिए लेन देन के हम जिम्मेदार हैं। अगर किसी को कर्ज अदा करना हो या किसी को कर्ज लेना हो तो वो हमसे राब्ता करें, हमसे बात करें। हम लोग हर सूरत में अपने इस घर वाले के हिस्से का कर्ज अदा कर देंगे। दोस्तों, आप में से अक्सर लोग इन बातों को जानते होंगे जो कि तकरीबन हर दूसरे इंसान के सामने ये मंजर हो चुका होगा और अक्सर औरतों को भी इसके बारे में इल्म होता है। लिहाजा दोस्तों, हम अपने असल वाक़े की तरफ बढ़ते हैं। दोस्तों, ये वाक़या पाकिस्तान के एक इलाके का बताया जा रहा है जहां पर एक ठेकेदार बंदा फौत हो गया और आप लोग जानते हैं कि ठेकेदार लोगों का लेन देन बहुत ज्यादा होता है। कितनों से पैसे लेने और कितनों के पैसे देने होते हैं। जमीन जायदाद, बैंक बैलेंस, प्रॉपर्टी और ना जाने क्या क्या मसाइल होते हैं। दोस्तों, जब उस ठेकेदार का इंतकाल हो गया तो दूर दराज से लोग जनाजा में शिरकत करने के लिए आए। सारा गांव इकट्ठा हो गया। गुस्ल देने के बाद कफन दफन का मरहला आ गया और ठेकेदार की मैयत को घर से उसके भाइयों और बेटों ने उठाया और कब्रिस्तान की तरफ लेकर चल पड़ा। अभी वो घर से निकले ही थे कि इतने में सामने से एक आदमी भागता हुआ नजर आया। अपनी चाल ढाल और लिबास से ये आदमी किसी भले घर का मालूम हो रहा था। सबको महसूस हुआ कि शायद ठेकेदार का कोई दोस्त हो या जान पहचान वाला होगा, किसी दूसरे इलाके से जनाजे में शिरकत के लिए आया होगा। मगर जैसे ही वो शख्स जनाजे के करीब हुआ, उसने मैयत वाली चारपाई को पकड़ लिया और रोक दिया और ऊंची आवाज में ऐलान करने लगा कि मुझे इस आदमी से 15 लाख रुपए लेने हैं, लिहाजा जब तक मेरी रकम नहीं मिल जाती तब तक मैं इस शख्स का जनाजा पढ़ने की हरगिज इजाजत नहीं दूंगा। ये सुनते ही तमाम लोग हैरान परेशान रह गए। लोगों ने बेटों से पूछना शुरू किया कि आखिर ये क्या माजरा है, जिस पर बेटे गुस्से में आ गए और कहने लगे, हमारे बाप ने हमें किसी ऐसी रकम या कर्ज की अदायगी के बारे में कभी कुछ नहीं बताया था, लिहाजा हम तुम्हें फूटी कौड़ी भी नहीं देंगे। बेटों ने भी उस आदमी को पैसा देने से इनकार कर दिया। गांव वाले भाइयों की तरफ भागे कि तुम्हारे भाई का जनाजा रोक लिया गया है और वो शख्स ऐसे नहीं जाने देगा जब तक कि उसका कर्ज वापस नहीं मिल जाता, लिहाजा उसके बारे में आप लोग गौर कर लें। ठेकेदार के भाइयों ने भी गांव वालों को ये जवाब देकर चलता बना कि अगर बेटे अदायगी के लिए राजी नहीं हैं तो आखिर हम क्यों अदा करें? क्या हमारे पास ज्यादा पैसे हैं? क्या हमारे पैसे हलाल के नहीं हैं? ये सुनकर गांव वालों को बहुत मायूसी हुई और अब वो लोग आपस में राय मशवरा करने लगे। लोगों ने उस शख्स की बड़ी मन्नत समाजत की, मगर वो आदमी मानने को तैयार नहीं था। उसने रास्ते से हटने से भी इनकार कर दिया। वो शख्स जनाजे को जाने देने के लिए हरगिज तैयार नहीं था। उसका एक ही मुतालबा था, मेरी रकम अदा कर दो और जहां मर्जी ले जाओ। दोस्तों, बात अब धीरे धीरे पूरे गांव में फैलने लगी। लोगों ने बातें बनानी शुरू कर दी और आखिरकार
یہ بات ٹھیکیدار کے گھر تک بھی پہنچ گئی۔ اب تو پورے گاؤں میں ہنگامہ ہو گیا، مگر اس کے باوجود ٹھیکیدار کے بیٹے قرض دینے کے لیے تیار نہ تھے۔ لیکن یہ خبر جب گھر میں ٹھیکیدار کی بیٹی تک پہنچی تو اس کے صبر کا باندھ ٹوٹ گیا۔ اس نے فوراً اپنے پاس موجود سارے گہنے اور تمام زیورات ایک گٹھری میں باندھ کر ایک رشتہ دار کو تھمایا اور کہا، لے جا اور اس شخص کو دے کر یہ کہنا، اپنے پیسے لے لو مگر میرے بابا کے جنازے کو یوں سر عام رسوا نہ کرو۔ اور یہ گٹھری اس آدمی کے پاس پہنچا دی گئی۔ دوستو، یہ منظر دیکھ کر گاؤں والوں کو بھی سکون آ گیا کہ شکر ہے اب معاملہ رفع دفع ہو جائے گا اور بات خون خرابے تک جانے کے بجائے ٹھیکیدار کی نماز جنازہ ادا کر دی جائے گی۔ مگر گاؤں والے اب بھی حقیقت سے انجان تھے۔ یہ منظر دیکھنے کے بعد وہ آدمی دوبارہ اونچی آواز میں بولا، اے گاؤں والوں اور اس ٹھیکیدار کے رشتہ داروں، کان کھول کر سن لو، میں یہاں پیسہ لینے نہیں آیا بلکہ پیسہ دینے آیا ہوں۔ اس آدمی کی یہ بات سن کر گاؤں والوں کے جیسے پیروں تلے زمین نکل گئی۔ وہ شخص بولا، اگر کسی سے قرض لیا جائے اور زندگی ہی میں واپس نہ کر پائے تو مرنے کے بعد اس کے وارث کو یہ رقم واپس کر دینی چاہیے۔ لہٰذا جب میں یہاں پر پہنچا تو سوچا اگر سیدھا میں نے پیسے کی بات کی تو ہر رشتہ دار خود کو ان کا وارث کہنے لگے گا، لہٰذا میں نے یہاں حقیقت جاننے کے لیے یہ سارا کھیل کھیلا ہے، اور اب میں اس نتیجے پر پہنچا ہوں کہ ٹھیکیدار کے اصلی وارث اس کے بیٹے یا بھائی نہیں بلکہ وہ بیٹی ہے جس نے اپنے باپ کی میت کی بے حرمتی کو برداشت نہ کی اور اپنا سب کچھ مجھے بھیج دیا۔ اب میں 15 لاکھ بھی ان کے بیٹے یا بھائیوں کے بجائے ان کی بیٹی کو پہنچاؤں گا تاکہ وہ حقیقت میں وارث والا کردار ادا کر سکیں۔ دوستو، آج خوشیاں اور غم ہمارے ساتھ ہیں۔ ہم اپنے گھر والوں کے لیے اور اپنے لیے فکر مند رہتے ہیں، مگر کل ہم اپنی موت پر بالکل پریشان نہیں ہوں گے اور نہ ہمیں اپنی میت کے بارے میں کوئی فکر ہوگی، کیونکہ ہمارے گھر والے اور دوست یہ ضروری کارروائی کریں گے۔ ہمارے کپڑے اتروا لیے جائیں گے، ہمیں غسل دیا جائے گا، کفن پہنایا جائے گا اور ہمیں اپنے خوبصورت گھر سے نکال کر ویران قبرستان کی طرف لے جایا جائے گا۔ بہت سے لوگ ہماری نماز جنازہ پڑھنے کے لیے آئیں گے، بلکہ بہت سارے ہمارے دوست احباب اپنے ضروری کاموں کو چھوڑ کر ہمیں دفنانے کے لیے بھی آئیں گے، اور ہماری چیزیں بھی ہم سے لے لی جائیں گی۔ کتابیں، لباس، گھر، گاڑی اور ہماری دولت سب کچھ ہم سے الگ کر دیا جائے گا، اور ہماری موت کے بعد دنیا پر کوئی اثر نہیں پڑے گا۔ دنیا کا نظام ہمارے بعد بھی ایسے ہی چلتا رہے گا جیسے آج چل رہا ہے۔ ہماری نوکری پر دوسرا آدمی لگا دیا جائے گا۔ موت کے بعد جو سب سے پہلی چیز ہم سے چھین لی جائے گی وہ ہمارا نام ہوگا۔ موت کے بعد لوگ کہیں گے، میت کہاں ہے؟ یہاں پر ہمارا نام نہیں لیا جائے گا۔ نماز جنازہ کا وقت ہوگا تو لوگ کہیں گے، جنازہ کہاں ہے؟ یہاں بھی ہمارا نام نہیں لیا جائے گا۔ جب ہمیں قبر میں اتارنے کا وقت آئے گا تو لوگ کہیں گے، میت کو لے آؤ، یہاں پر بھی ہمارا نام نہیں لیا جائے گا۔ مرنے کے بعد نام صرف ان کا ہوگا جو نیک ہوں گے، نمازی ہوں گے، پرہیزگار ہوں گے، اللہ کا خوف جن کے دلوں میں ہوگا، اور جو اللہ کے محبوب حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے سچی اور پکی محبت کرتے ہوں گے، جس کی زندگی طبیعت والی نہیں بلکہ شریعت والی ہوگی، جو نیک اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے فرما بردار ہوں گے۔ نام بس انہی کا ہوگا۔ دوستو، آج کی ویڈیو میں بس اتنا ہی۔ امید کرتا ہوں کہ آج کی یہ کہانی آپ کو پسند آئی ہوگی۔ ملتے ہیں ایک اور ویڈیو میں، تب تک کے لیے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔